शेर नयस्ता की पुकार, मलकुल मौत ने घबरा के कहा जी सरकार। अच्छा, अरबी लुगत में यकीन जाने तकरीबन लगभग जो माने हैदर के हैं वही माने अब्बास के हैं। अब क्यों परेशान बैठे हैं, मुझे बताएं तो सही। कुछ थकावट वगैरह है तो आपका बनता है उनकी तुक बने। कुछ सेकंड का फर्क है, बाखुदा कुछ सेकंड का। अब यहाँ पर भी लाहौर शहर में खड़ा हूँ, अल्लाह करे पकड़ा ना जाऊँ, अपन बड़ी दिल से बात करूँ, जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ मैं। इधर देखिएगा, यहाँ पर भी लुगत वालों के आपस में इख्तिलाफ है। रजा साहब, लुगत वालों के मुंजर भाई आपस में इख्तिलाफ है। कुछ कहते हैं शेर जब पंजे गाड़ ले और बिल्कुल अटैक करने वाला हो उसे अब्बास कहते हैं। अब्बास और हैदर में कुछ सेकंड का फर्क ऐसे है। कुछ कहते हैं जिस वक्त शेर अपने शिकार को दबोच ले उसे अब्बास कहते हैं, कुछ सेकंड के बाद दबोच के चीर फाड़ दे उसे हैदर कहते हैं। हाँ, उसे 2 से 3 शेर सिर्फ उसे हैदर कहते हैं। अब माजरत के साथ, एक तो नाम में अब्बास, ऊपर से शेर खुदा का शेर बेटा, ऊपर से फिर हैदर कर्रार का बेटा, ऊपर से फिर हैदर कर्रार का सिर्फ वो बेटा नहीं जो लड़ता अच्छा है, हैदर कर्रार का वो बेटा जो बोलता भी अच्छा है। अली के बच्चों से अच्छा कलाम पूरी जमीन पे कोई नहीं कर सकता। अली के बच्चों से अच्छा कलम पूरे कुर्रे अर्ज पे कोई नहीं चला सकता। अली के बच्चे सिर्फ लड़ते अच्छे नहीं थे, अली के बच्चों के किरदार भी सबसे अच्छे थे। अली के बेटों की गुफ्तार भी सबसे अच्छी थी। अली के बेटे साहिब कलम भी सबसे ज्यादा थे। तुमने क्या समझा कि मेरे मौला अब्बास सिर्फ और सिर्फ तलवार अच्छी चलाते थे? अब मैं यहाँ किस बंदे को मुखातिब करूँ, मुझे बताएं। अब ये पूरा एक अज़ाई परिवार बैठा है, मैं किस जिम्मेदार बंदे से कहूँ कि वो इन जुमलों की मुझे कीमत दे? अब पूरा मजमा ही पढ़े लिखे लोगों का है, मैं कहाँ जाऊँ? मेरे मौला अब्बास ने तलवार नहीं चलाई। एक जुमला ऐसा कहा है कि पहले जुमले पर ही जंग जीत के अली का लाल अपने साथ ले गया। तलवार चलाने की नौबत ही नहीं आई। घोड़े की जीन पे खड़े हुए टीले पे एक और 9 लाख की आंख में आंख डाल के फरमाते हैं, तुम तो ये नहीं बता सकते कि तुम कौन हो। तुम तो ये नहीं बता सकते कि तुम कौन हो। कितना गहरा जुमला है। खतीब मिंबर सलूनी के बेटों के अलावा कौन ये बात करे? तुम नहीं बता सकते कि तुम कौन हो। आओ मुझसे सुनो मैं कौन हूं। फरमाया मेरा नाम है अब्बास। 3 शेरों की बात रह गई है, मिंबर में वैसे ही छोड़ रहा हूं। और माजरत के साथ, मुझे ना देखना, इस अलम को देखना। ये पूरा शहर इस अलम के साए में बैठा हुआ है। मैं मांग रहा हूं मेरे बादशाह, रात के इस पहर मेरे मौला मुझे तौफीक मदद सराई बख्शिए। मैं आपकी बारगाह अज़मत पनाह में नजराने अकीदत के तौर पे वैसे पढ़ चुकूं जैसे हक बनता है। इन्हें भी खैरात से नवाजिएगा, ये आपको सलाम कर सकें। 9 लाख की आंख में आंख डाल के फरमाते हैं, शर्म नहीं आती मुझे पहचानो। अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूं मैं, सब मेरे सामने मजबूर है मुख्तार हूं मैं। नहीं इंज ना करो कर्म वाले के पे करेंदे हो मौला बड़े रंग लेने तुसी करेंदे के पे हो चंगा भला टोर के तुसी मैंने इंज लुगिया कर छोड़े से। अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूं मैं। ये जितनी मैंने अभी तक लुगत समझाई है ये जाया ना जाए। छठा मिसरा बतौर खास, अय्युहन्नास दिले हैदर कर्रार हूं मैं, सब मेरे सामने मजबूर है मुख्तार हूं मैं। सूरमा सफ शिकनो गाजियो जर्रार हूं मैं, आलमे जर से किसी फौज का सालार हूं मैं। वो बंदा ही बेहुजूर है जो सुन के समझ के मुस्कुरा भी नहीं सकता। आलमे जर से किसी फौज का सालार हूं मैं, मुझे नहीं पहचाना? असदुल्लाह का अक्कास मुझे कहते हैं, शेर हूं इसलिए अब्बास मुझे हाय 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 फरमाया शेर हूं, शेर
ہاتھ کھولو بنو، ہاتھ کھولو اپنے اپنے. شیر ہوں اے کم نہ کرو. اس لیے عباس مجھے کہتے ہیں. میں بھی کراچی کا حوالہ دے لوں کہ بہت بڑی داد ملی تھی, اللہ کی قسم ملی تھی, میں نے پڑھا بھی یہ شعر تھا. شعر ہوں اس لیے عباس, اسی مجلس میں عباس مجھے کہتے ہیں. فرمایا میں غازی اعلان کر رہا ہوں, مجھے نہیں. منتظر بھائی بندہ بے حضور ہے, خدا کی قسم نہیں آیا جس نے بیعت ضائع کر دی. فرمایا تمہیں شرم نہیں آتی؟ کیا کہا شاہ ابو ذر سے ملے گا کہ نہیں, آب کوزے کو سمندر سے ملے گا کہ نہیں, نور کچھ مہر منور سے ملے گا کہ نہیں, سوچتے ہو کہ میرے در سے ملے گا کہ نہیں. فرمایا شرم نہیں آتی؟ شک کے پھندے میں گلا ڈال دیا جھول گئے, کیا میرا باب حوائج کا لقب بھول گئے. یہ جوانیاں سلامت رہیں, یہ میرے جوان بھائی سلامت رہیں جو اس مشکل بیعت پہ ہاتھ کیا کہا. مک گئی نوکری میری, مک گئی. 160 بند ہیں خدا کی قسم, 160 بند. میں آخری 2 بند پڑھ کے آپ کو سلام کر رہا ہوں. میرے حصے کی نوکری ہو گئی. خیام حسینی میں آئے اجازت نامہ لینے کے لیے, پھر خیام حسینی سے باہر آئے. سامعین گرامی کم از کم 80 سے 84 بند میں نے بیچ میں چھوڑ دیے ہیں. میں نے سارا مضمون کاٹ دیا. اس اتنی نثر کو ہی ترتیب سمجھنا. وہاں سے واپس آئے خیمہ حسینی میں, میرے مولا سے اجازت لی جنگ کی نہیں, میدان میں جانے کی, نہر پہ جانے کی اجازت لی. واپس آئے. اب حالت کیا ہے, اب ہوتا کیا ہے, کوئی بھی بڑا جب بھی کسی چھوٹے کو بلائے تو چھوٹے کے منہ سے فی البدی پہلا لفظ کیا نکلتا ہے, جی. کوئی بھی بڑا جب کسی, میں بارے دیگر گزارش کروں, میرے اندر بہت مقام ہے جناب وسیم صاحب, مصرع ضائع نہ جائے آپ کے حوالے کر رہا ہوں. کوئی بھی بڑا جب بھی کسی بھی چھوٹے کو بلاتا ہے, چھوٹے کی زبان سے فی البدی سردار صاحب لفظ نکلتا ہے جی محترم, جی بزرگوں, جی قبلہ, لفظ ہے جی. اب علمدار حسینی میدان میں آیا, لفظ جی پہ غور رہے, ممبر چھوڑ رہا ہوں. آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار, ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار. مل کے بولو حیدر حیدر نگران. آسمان تک جو گئی شیر نیستاں کی پکار, ملک الموت نے گھبرا کے کہا جی سرکار. پھر لہجہ غیظ میں بولا یہ حسینی جرار, ملک الموت سن رہے ہو جو ترائی پہ ہے شور اشرار. جی بادشاہ میں سن رہا ہوں. ملک الموت میں عباس حکم دے رہا ہوں, میرا چھوٹا سا کام کر. 6 لائنیں آخری رہ گئی ہیں. ملک الموت میں عباس حکم دے رہا ہوں, میرا ایک چھوٹا سا کام کر. بادشاہ حکم کریں. جی سرکار حکم کریں. فرمائے ملک الموت کام پڑ گیا ہے. بادشاہ حکم کریں. فرماتے ہیں دشمنی میں یہ کئی روز سے بل کھاتے ہیں, جاؤ دریا پہ خبر کر دو کہ ہم آتے ہیں. ہم آتے ہیں, ہم آتے ہیں. 10 لاکھ کے سامنے گیا علی کا علی بیٹا, 10 لاکھ کی آنکھ میں آنکھ ڈالی, ممبر میں چھوڑا ہوں. فرماتے شمر بزدل سپاہ جور منگا اور منگا, شمر بزدل سپاہ جور منگا اور منگا, دیر کس بات کی فی الفور منگا اور منگا. شمر بزدل بھائی جان بہت نازک قافیہ ہے, شمر بزدل. اور ممبر پہ کہہ رہا ہوں کوئی ایک لٹریچر کا ماسٹر بیٹھا ہو, وہ نغمگی کے حوالے سے, وہ تفہیم کے حوالے سے, وہ اصطلاحی معنی کے حوالے سے, وہ لغوی معنوں کے حوالے سے, وہ چاشنی کے حوالے سے, وہ خیال کے حوالے سے, وہ گرافٹ کے حوالے سے, معذرت کے ساتھ وہ بندش کے حوالے سے, وہ قافیہ بندی کے حوالے سے, وہ ردیف کے حوالے سے, وہ ترتیب کے حوالے سے, وہ جوڑنے کے ایک بندہ غلطی نکال دے, خدا کی قسم اس بارگاہ میں میری آخری نوکری ہوگی, ورنہ یہ ہاتھ جانے تیرا ہاتھ جانے. میں جا رہا ہوں, زندگی رہی تو انشاءاللہ 19 مارچ 64 سے آپ کو سلام کریں گے. تمام احباب تشریف لائیے گا. شمرت بزدل سپاہ جور منگا اور منگا, دیر کس بات کی فی الفور منگا اور منگا, اپنے انجام پہ کر غور منگا اور منگا. ارے مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا, اور مجھ سے لڑنا ہے تو فوج اور منگا, فوج اور منگا, فوج اور منگا اور منگا.
सिमर ने कहा अब्बास की 9 लाख का लश्कर है, ये 9 लाख का लश्कर क्या कम है जो तू मुझे कह रहा है फौज और मंगा। पिपरा अली का शेर करबला के मैदान में सिमर की आंख में आंख डाल के फरमाते हैं मेरा नाम अब्बास है, मुझे पहचान, मुझे 9 लाख न सुनो, मेरा ऐलान है अशहले जीरक को होशियार कुचल डालेगा, इतना लश्कर मेरा रहवार कुचल डाले। मिलके बोला नारे हैदरिया। गूंजती है सदा मुंतजर, रुख से पर्दा हटा